बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वर्क प्लेस यानी जहां आप काम करते हैं, मुलाजिमत करते हैं, जॉब कर रहे हैं, उसके लिए वो कौन सी सलाहियतें हैं जिन्हें हम सॉफ्ट स्किल्स कहते हैं। इनका बराह रास्त ताल्लुक टेक्निकल कंपिटेंस से नहीं है और न ही आपकी तालीमी डिग्री और सर्टिफिकेट से हैं, बल्कि इंसानों के साथ बातचीत करने और मामलात को डिस्कस करने के सिलसिले में जिन खामोश सलाहियतों का ताल्लुक है, जिनको हम सॉफ्ट स्किल्स कहते हैं और जो वर्क प्लेस पे बहुत ज़रूरी हैं, उस पे हम गुफ्तगू करेंगे। और आज का हमारा मौजू है पॉजिटिव एटीट्यूड यानी मस्बत अंदाज़ फ़िक्र। इस पर हम बचपन से मिसाल सुनते आ रहे हैं कि गिलास जो है अगर आधा पानी से भरा हुआ है तो इसे ये न कहें कि आधा खाली है, बल्कि ये सोचें कि ये आधा भरा हुआ है। इसी अंदाज से अगर आपकी घड़ी में 11:15 बजे हैं तो आप इसे 11:15 न कहें, 10:45 कहें। ये अल्फाज और ये मुहावरे और ये जुमले हमें परसुएट करते हैं कि हम चीज़ों और मामलात के मस्बत और खुशनुमा पहलू की तरफ तवज्जो दें ताकि हमारी ज़िंदगी के अंदर तवानाई आए। हम वर्क प्लेस के हवाले से आज पॉजिटिव एटीट्यूड के हवाले से कुछ बातें आपके सामने करेंगे। मेरा नाम बशीर जुम्मा है। मैं फेलो चार्टर्ड अकाउंटेंट हूँ इंस्टीट्यूट ऑफ चार्टर्ड अकाउंटेंट्स ऑफ पाकिस्तान का, और दुनिया की 4 बड़ी फर्म में से एक बड़ी फर्म का ऑफिस मैनेजिंग पार्टनर रहा हूँ, एक मुल्क अफ़गानिस्तान का। मेरी ख्वाहिश है कि मेरे 33 साल तजुर्बे की बुनियाद पर, बल्कि 1974 से लेकर अब तक हम गिनें तो 36 साल तजुर्बे की बुनियाद पर जो चीज़ें ज़िंदगी से सीखने को मिली हैं, उसको उम्र के इस हिस्से में आकर हम आपके सामने एक थाली में पेश कर दें। हमने ये जो तरीक़ाकार इख्तियार किया है पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन के ज़रिए से आपको पेश करने का, ताकि आप इन प्रेजेंटेशंस को अपनी ऑर्गेनाइजेशन में खुद भी रन कर सकें और आप हमारे लेक्चर्स और हमारी प्रेजेंटेशंस की बुनियाद पर अपनी ऑर्गेनाइजेशन में इसे रोल फॉरवर्ड कर सकें। लिहाजा ये तरीक़ाकार के ज़रिए से हमने कोशिश की है कि हम ह्यूमन रिसोर्स डेवलपमेंट में अपना कुछ कंट्रीब्यूशन कर सकें। मस्बत अंदाज़ फ़िक्र में पहली बात यह है कि आपके अंदर एहसास तशक्कुर हो, शुक्र का एहसास हो। अल्लाह ताला ने हमें अरबों इंसानों से बेहतर बनाया है, इतनी नेमतों से नवाजा है जिनका हम हिसाब नहीं कर सकते। काउंट द ब्लेसिंग, आप यकीन जानिए हम हिसाब नहीं कर सकते अल्लाह ताला ने कितनी कितनी नेमतों का हमें दी हैं। लिहाजा हमारे अंदर एहसास तशक्कुर होना चाहिए। देखिए, सुबह शाम हम काम करते रहते हैं और हमारे कामों के दौरान हमें छोटी छोटी कामयाबियां मिलती रहती हैं। कोई काम कंप्लीट हो जाता है, कोई चीज़ पूरी हो जाती है, कोई अच्छी खबर मिल जाती है, कोई डील पक्की हो जाती है, कोई जॉब मिल जाती है, कोई प्रमोशन हो जाती है, कोई आपकी तारीफ कर देता है। ये आपकी कामयाबियां हैं। इन कामयाबियों पर शुक्र अदा करें। लइन शुक्र तुम लअज़ीदन्नकुम वलइन कफर तुम इन्ना अज़ाबी लशदीद, कि तुम शुक्र अदा करो तुम्हें ज़्यादा मिलेगा, और अगर तुमने कुफरान नेमत की तो फिर अज़ाब शदीद के तुम मुलविस हो जाओगे। फिर तसव्वुफ में कहते हैं कि नेमत एक जंगली जानवर है। नेमत एक जंगली जानवर है, इसे शुक्र की जंजीरों से बांध कर रखो। जंगली जानवर बहुत तेजी के साथ भागता है, फरार होने की कोशिश करता है। नेमतें फरार हो जाती हैं अगर आपने इन नेमतों को लोहे की जंजीरों से बांध कर नहीं रखा। और लोहे की जंजीरें क्या है? शुक्र है। अल्लाह का हर वक्त शुक्र करते रहे। मुश्किलात आती हैं, लेकिन हर मुश्किल के साथ आसानी भी होती है। इन्ना मअल उसरि युस्रा, इन्ना मअल उसरि युस्रा की बात है कि किसी बिल में अगर कोई मुश्किल दाखिल होती है तो इसके साथ साथ आसानी भी दाखिल होती है। बल्कि मुश्किल सिक्के का एक रुख है, इसके पीछे दूसरा रुख जो है उसको देखने की कोशिश कीजिए और अपनी मुश्किलात को मुमकिनात बनाने की कोशिश करें।
ناکامیوں اور اندھیروں سے مت گھبرائیں، ستارے اندھیرے ہی میں چمکتے ہیں۔ ہم نے دنیا کے عظیم انسانوں کو جھونپڑوں سے نکلتے ہوئے دیکھے ہیں۔ اگر آپ ڈیرہ غربت میں رہتے ہیں اور غریب خاندان سے تعلق رکھتے ہیں تو یاد رکھیے کہ وقت، ہوا اور روشنی سب کو برابر ملی ہوئی ہے۔ آپ اس روشنی سے توانائی حاصل کیجئے، اس پانی کو پینے کی کوشش کیجئے اور ان میدانوں میں نکل جائیے، کامیابی آپ کی منتظر ہے۔ اس مثبت انداز فکر میں جو فزیکل کنٹریبیوشن ہے وہ آپ کی اچھی صحت اور آپ کے انرجی لیول کا ہے، اور اس کے لیے اچھی نیند ہونا ضروری ہے۔ نیند ہر ایک کے لیے ریکوائرڈ الگ الگ ہے، لیکن نیند کے اپنے بھی اسٹینڈرڈ ہیں، اور نیند اچھی حاصل کرنے کے لیے بہت ساری مشورے اور ٹوٹ کے آپ کے سامنے موجود ہیں، ان کو استعمال کیجئے، لیکن اپنی نیند پہ توجہ دینے کی کوشش کیجئے کہ آپ کی نیند اچھی ہو، پرسکون ہو، تاکہ آپ کو دن کے اندر توانائی حاصل ہو اور آپ کا دن انرجیٹک ہو، جو آپ کے معاش کے لیے بنایا گیا ہے۔ رات آپ کے آرام کے لیے بنائی گئی ہے۔ کسی سے مسکراہٹ کے ساتھ بات کرنا ایک صدقہ ہے۔ آپ کے چہرے پر اگر مسکراہٹ رہے گی تو آپ ایک پسندیدہ شخصیت رہیں گے۔ اپنی شخصیت کو پسندیدہ بنانے کے لیے اپنے چہرے پر اسمائل یعنی مسکراہٹ کو طاری رکھیے۔ بہت بڑی نیکی ہے، بہت بڑا صدقہ ہے۔ معاشرے کے اندر انرجی پیدا ہوتی ہے، انتھوزیازم پیدا ہوتا ہے۔ آپ کی مسکراہٹ بہت سارے مسائل کو بھی حل کر دیتی ہے۔ تو یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے قول کے مطابق، حدیث کے مطابق ایک صدقہ ہے۔ اس صدقے کو آپ استعمال کیجئے، اس لیے کہ اس کے ذریعے سے آپ انسانوں کو فائدہ پہنچاتے ہیں۔ ہمارے بڑے بھائی ہمیں ایک جملہ کہا کرتے تھے کہ شکایت مت کیا کریں، شکایت شکست ہے۔ تو آپ کوشش کریں کہ آپ کے الفاظ سے، آپ کی گفتگو سے، آپ کے معاملات سے شکایت نہ جھلکتی ہو، نہ ٹپکتی ہو۔ The win-win policy، ہم سب جیت گئے، مفاہمت اور مصالحت کا معاملہ رکھیں۔ یہ ہارنے اور جیتنے کا معاملہ نہیں ہے، یہ مسابقت کا معاملہ ہے، آگے بڑھنے کا معاملہ ہے۔ نیکی کے کاموں میں آگے بڑھیں، مفاہمت کے کاموں میں، مصالحت کے کاموں میں آگے بڑھیں، انسانوں کی بھلائی کے کاموں میں آگے بڑھیں۔ تو آپ آگے بڑھیں گے، سب لوگ ترقی کریں گے تو ہم سب جیت گئے۔ دیکھیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حجر اسود کو ری انسٹال کرتے وقت جو چادر والا معاملہ کیا تھا، اس میں سب لوگ خوش ہو گئے۔ یہ ایک بہت بڑی فراست تھی اور بہت بڑی اللہ کی دین تھی، سب لوگ خوش ہو گئے۔ آپ اپنے رویوں سے کوشش کیجئے کہ ہم سب جیت جائیں، ہم سب خوش ہو جائیں۔ کل انسان معدن، انسان سونے اور چاندی کی کانیں ہیں، ان کانوں کو استعمال کرنے کی کوشش کیجئے، انہیں ایکسٹریکٹ کرنے کی کوشش کیجئے، آپ کو ہیرے اور جواہرات ملیں گے۔ یہ دنیا کے انسانوں کو آپ تلاش کرنے کی کوشش کیجئے۔ آپ کو آج ایک فرد غریب نظر آتا ہے، لیکن وہ تو سونے اور چاندی کی کان ہے یا ہیرا ہے۔ اسے صاف کر کے آپ ایکسٹریکٹ کریں، ان کو چمکانے کی کوشش کریں، ان شیشوں کو ستاروں کی چمک دینے کی کوشش کریں۔ دیکھیں تصویر میں ایک بچہ کسی پہ ٹرسٹ کر رہا ہے، ہمیں بھی ٹرسٹ کرنا ہوتا ہے، اور ہمیں لوگوں پر ان کے ریزلٹس کے مطابق جو ہے ایویلیویٹ کرنا پڑتا ہے۔ تو آپ ٹرسٹ بھی کیجئے اور ریزلٹس کے مطابق ایویلیویٹ بھی کیجئے۔ آپ کام کو فوکس بھی کیجئے اور کام کو لطف اندوز بھی بنانے کی کوشش کیجئے، تو پھر آپ کو کام میں مزہ بھی آئے گا اور آپ کی پروڈکٹیوٹی بھی بڑھے گی۔ ہم ان تمام تصاویر اور تمام مواد کا شکر گزار ہیں جو ہمیں انٹرنیٹ سے ملا ہے، اور آپ کے بھی شکر گزار ہیں کہ آپ نے ہماری یہ پریزنٹیشن سنی، اور آپ کوشش کیجئے کہ اپنے دوستوں کے درمیان اس کو ڈسکس کریں اور آپ خود بھی ٹریننگ دیں۔ وما علینا الا البلاغ۔